अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। 10 जुलाई बरोज है जुमा। अहम तरीन खबरें आपके सामने रखनी है। सबसे पहली खबर बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, तफसील इसकी बाद में बताऊंगा। अमेरिका में जनाब एहसन इकबाल साहब को पाकिस्तानियों के हाथों एक बहुत बड़ी फेंटी पड़ी है, बहुत बड़ी दुर्गत हुई है उनकी। ये क्यों हुआ वाकया ऐसा कि एहसन इकबाल की पाकिस्तानियों ने अमेरिका के अंदर जो दुर्गत बनाई है, ये खबर कहां से आई है और अब इस खबर को पूरा तज्जिए के साथ आपके सामने पेश करेंगे। तफसील आपको थोड़ी देर तक रखते हैं। नाज़रीन किराम, साहिवाल में बाप को दरख्त के सामने बांधकर बेटी के साथ 2 घंटे मुल्जमान जो है वो रेप करते रहे, लेकिन मज्जो सरकार की जो हुकूमत है वहां उसने कहा हुआ है कि खवातीन के साथ ज्यादती रेड लाइन क्रॉस। और अब दिन दिहाड़े 4-4, 2-2, 3-3 साल बच्चों के साथ ज्यादती के वाकयात हो रहे हैं, लेकिन मज्जो सरकार जो है वो अपने नशे से बाहर नहीं आ रही। उनकी टिकटॉक्स जो है वो हमेशा हमेशा के लिए आसमानों को छू रही हैं। इसके बावजूद पंजाब में खवातीन के साथ हरसानी ज्यादतियों के वाकयात में भरपूर किस्म का इजाफा देखा जा रहा है। और उनकी एक वोमेन प्रोटेक्शन के हवाले से हिना परवेज भट्ट साहबा मुख्तलिफ खवातीन के पास जाती है। उनकी अपनी कितनी बड़ी इस हवाले से काबिलियत है और उनका इस हवाले से कितना बड़ा तजर्बा है वो पूरी कौम जानती है कि हिना परवेज भट्ट जो औरतों के साथ ज्यादती होती वहां पे पहुंचती है। मैं अप्रिशिएट करता हूं, लेकिन उनका अपना तजर्बा इस हवाले से कितना है वो बड़ा एक सवालिया निशान है उसके ऊपर। बहरहाल इसकी तफसील आपको बताएंगे कि साहिवाल में बाप को दरख्त के साथ बांधकर बेटी के साथ ज्यादती करते रहे और मुल्जमान वहां से फरार होने में कामयाब हो जाते हैं। अगली खबर एक और बड़ी अच्छी खबर है, इसकी तफसील बाद में बताऊंगा। जनाब एक और बड़ी खबर आपके सामने रखते हैं। बुशरा बीबी और इमरान खान के मेडिकल बोर्ड ने फैसला कर लिया है। जी हाँ, ये खबर बड़ी दुरुस्त है। इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी के हवाले से जो एक मेडिकल बोर्ड बनाया गया, उन्होंने अब ये फैसला कर लिया है। और फैसला क्या किया है कि उनको कहां मुंतकिल किया जा सकता है, कौन सी हॉस्पिटल में उनका इलाज करवाया जाएगा। बोर्ड का फैसला जो है वो अदालत में जमा करवाया जाएगा। बहरहाल बोर्ड ने फैसला अपना जो है वो मतलब रिटर्न टाइप लिख लिया है। ये फैसला क्या हो सकता है, इमरान खान साहब को कहां मुंतकिल, बुशरा बीबी को कहां मुंतकिल, क्या वो पाकिस्तान में या बैरून मुल्क उनका इलाज जरूरी हो गया है, ये मेडिकल बोर्ड जो है वो अदालत में जमा करवाएगा और उसके बाद बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सामने आ जाएगी। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद का बैरून मुल्क दौरा हुआ है। बैरून मुल्क की अहम मुलाकातें जारी हैं और अहम शख्सियात के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद की पहली बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वफद की बैरून मुल्क जो है उनको जाने दिया गया है। वरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी एक कारकुन से लेकर MNA MPs के तमाम लोगों को बैरून मुल्क जाने के ऊपर पाबंदी थी। ये खबर की आपको तफसील बताएंगे। नाज़रीन पहली खबर की तरफ बढ़ते हैं। एहसन इकबाल साहब की जो फेंटी हुई है, दुर्गत बनी है, इस खबर का खुलासा करते हैं आपके सामने। और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर कर लें, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें। आपकी जो राय है उसका तहे दिल से एहतराम रहता है और रहेगा। और नाज़रीन किराम, जो खबर है ये खबर दी है जनाब डॉक्टर शहबाज गिल साहब हैं और ये अमेरिका में ही होते हैं। उन्होंने ये खबर दी है, उन्होंने कहा कि एहसन इकबाल साहब अपनी किसी निजी मसरूफियात के लिए यहाँ पे उनको कोई काम था अमेरिका में और वहां पे उन्होंने न्यूयॉर्क का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि वहां पे एहसन इकबाल साहब गए और वहां पे पाकिस्तानियों ने उनको देख लिया कि ये सड़क के किनारे या किसी होटल में जो है वहां पे उनको मिल गए। लोगों ने उनके साथ मुख्तलिफ सवालात करने शुरू कर दिए, पाकिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज हुआ उसके ऊपर बोलना शुरू कर दिया और यूं उनको सवालात की बुछार में लेते हुए एहसन इकबाल ने बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया, आगे से जवाब नहीं दिया। बहरहाल बहुत कहते हैं ना कि पंजाबी में कुतियाली हो गई। तो वहां पे एहसन इकबाल साहब के साथ कुछ ऐसा वाकया, मैं इस वाकये की मजम्मत करता हूं। आप बेशक क्रिमिनल हैं, आप बेशक रजीम चेंज का हिस्सा हैं, आप बेशक जो कुछ भी हैं, आखिरकार पाकिस्तानी और मौजूदा निजाम में आपको एक अहम ओहदा मिला हुआ है। तो पाकिस्तानी बाज नहीं आएंगे। उसकी वजह यह है कि उनको गुस्सा है, उनको ये गुस्सा है कि इमरान खान साहब को कैद करके इन नमूनों को जो है वो ऊपर बैठाया हुआ है। तो यूं जो है वो पाकिस्तानी गुस्सा करते हैं। देखिए, गुस्सा उनकी अपनी जगह जायज है। मैं अब ये नहीं कहूंगा कि आप लोग गुस्सा ना करें, गुस्सा हमें भी आता है, गुस्सा सबको आता है।
لیکن جس طریقے سے ریئیکشنز آتے ہیں وہ بہت ہی ہیوی ہیں. میں تو پہلی بار آپ کو کہتا رہا ہوں، بلکہ کئی بار کہتا رہا ہوں کہ جس دن یہ اپنی گاڑیوں میں بغیر پروٹوکول کے، بغیر جناب سیکیورٹی گارڈوں کے یہ باہر نکلیں گے، لوگ ان کو صرف ماریں گے نہیں، ان کو ایسا ٹینڈ پھیریں گے، ان کا ایسی درگت بننی ہے کہ یہ ان کی 7 نسلیں بھی سیاست سے توبہ کریں گی. یہ میں تو بار بار بول رہا ہوں، میں تو 6 مہینے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اب ڈانگ پھرنی ہے نا، جو شہباز شریف کہتے تھے نا جب وہ اپوزیشن میں ہوتے تھے تو کہتے ہیں ڈانگ آپ کو پھرنی ہے، تو تب وہ رجیم چینج ہو رہا تھا تو عمران خان کی حکومت جا رہی تھی. وہ ڈانگ جو ہے اب ایسی پھرنی ہے کہ ان کی 7 نسلیں جو ہیں وہ سیاست سے توبہ کریں گی. یہ بات کہتے ہیں نا کہ میرے ثبت ہے کہ جو مسلم لیگ نون کو اب ڈانگ پھرنے والی ہے، ان کی 7 نسلیں توبہ کریں گی، سیاست سے دور رہیں گی. یہ آپ پہلا جو ہے وہ ایپیسوڈ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ امریکہ میں احسن اقبال صاحب جاتے ہیں اور وہاں پہ پاکستانیوں کے ہاتھوں ان کی بڑی شدید درگت بنتی ہے. بہرحال خبر جو ہے وہ شہباز گل نے دی کیونکہ وہاں پہ رہتے ہیں. اگلی خبر جناب، ساہیوال میں باپ کو درخت کے ساتھ باندھ کر وحشیوں نے، درندوں نے ان کی بیٹی کے ساتھ 2 گھنٹے ریپ کیا اور ویڈیو بناتے رہے اور وہاں سے 2 گھنٹے ریپ کرنے کے بعد چھوڑ دیا. واقعہ کچھ خاندانی دشمنی کا لگتا ہے کیونکہ ساہیوال کے اندر یہ واقعہ ہوتا ہے جہاں پہ پنجاب حکومت ہے. مریم نواز اس سے پہلے بڑے بڑے دعوے کر چکی ہیں. وہ کہتی ہیں پنجاب میں اگر کسی عورت کو کسی نے میلی آنکھ سے بھی دیکھا تو وہ آنکھیں نکال دی جائیں گی، وہ میری ریڈ لائن ہے، خواتین میری ریڈ لائن ہے. مجو سرکار کی اب ریڈ لائن جو ہے وہاں کے وحشی، بھیڑیے، درندے، بدبخت اور بے وقوف اور گندے لوگ جو ہیں انہوں نے مریم نواز کی ریڈ لائن پار کر دی ہے اور کراس کر دی ہے. اور آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ خواتین کے ساتھ ہراسگی، خواتین کے ساتھ زیادتی، بچوں کے ساتھ زیادتی، بچوں کے ساتھ زیادتی کے بعد CCD ایکٹیو ہوتی ہے، پار کر دیتی ہے، فل فرائی، ہاف فرائی، یہ سب کچھ چل رہا ہے. اب یہ جو جس بزرگ باپ کے سامنے بیٹی کے ساتھ زیادتی ہوتی رہی ہے، CCD یہاں پہ بھی ایکٹیو ہوگی، CCD ان کو بھی پار کر دے گی اور عدالت میں جا کر بتائے گی کہ ملزم کو اس کے ساتھی چھڑانے آئے تھے تو ساتھیوں کی فائرنگ سے ہی بندہ پار ہو گیا. یہ جو فکرہ ہے نا، اس سے اب پاکستانیوں کو بہت سمجھ ہے. عدالت اگر عدالت ہوتی، جج اگر جج ہوتا تو ان سے پوچھتا کہ ساتھی کہاں پہ ہیں، وہ ساتھی ذرا لے کے ہیں پہلے، بعد میں آپ سے بات ہوگی. یہ جو CCD نے اس طریقے سے لوگوں کو مارنا شروع کیا ہوا ہے، یہ مجو سرکار کے گلے پڑیں گے ایک دفعہ، یاد رکھیں. اور CCD کے نیفے میں پسٹا اس ٹائم چل گیا جب ڈار برادران کی ایک سٹوری آتی ہے اور اس کے غیر ملکی خواتین کے ساتھ مبینہ زیادتی کے واقعات آتے ہیں اور CCD جو ہے وہ خاموش ہو جاتی ہے. CCD اسی کے نیفے میں پسٹل چلتا ہے جس کے نیفے والی پاکٹ میں منی نہیں ہوتی، جس میں پیسے نہیں ہوتے. جس کے پاس پیسے ہوتے ہیں اس کے نہیں چلتی، جس میں نہیں ہوتے وہ چل جاتا ہے، پسٹل بھی چل جاتا ہے. تو دیکھیں یہ مریم نواز کو یہاں پہ ایکشن لینا چاہیے، بلکہ عظمہ بخاری ان کی جو ایک بڑی وومن پروٹیکشن والی ہے، حالانکہ اسے خود بڑا پروٹیکشن چاہیے ان کاموں کے حوالے سے، ان کے بڑے ریکارڈ ہے خواتین کی ہراسگی، خواتین کے ساتھ زیادتیوں کے حوالے سے. ہینا پرویز بٹ صاحبہ، تو ان کو جانا چاہیے وہاں پہ اور اس واقعے کا نوٹس لینا چاہیے. ناظرین اگلی خبر جو ہے وہ بشرا بی بی کے حوالے سے اور عمران خان کے حوالے سے. میڈیکل بورڈ نے فیصلہ کر لیا ہے. یہ پہلی خبر ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں اور میرے خیال میں ابھی تک آپ نے یہ خبر کہیں سے بھی نہیں سنی ہوگی. میڈیکل بورڈ نے ایک فیصلہ کیا ہے، وہ فیصلہ ابھی تک عدالت میں جمع نہیں ہوا، لیکن میڈیکل بورڈ کے کافی چیزیں جو ہے وہ ایسی لگائی ہیں. اب وہ فیصلہ جو ہے میڈیکل بورڈ جب عدالت میں جمع کروائے گا تو عدالت اس کے اوپر حکم جاری کرے گی. میرے خیال میں جو میڈیکل بورڈ کا فیصلہ ہے اس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو کہیں نہ کہیں منتقل کیے کہ جانے کا حکم موجود ہے. یہ کہیں بنگالہ میں منتقل ہونے کے احکامات ہو سکتے ہیں یا پھر کسی ہاسپٹل میں منتقلی کے حوالے سے احکامات ہو سکتے ہیں، یعنی کہ میڈیکل بورڈ کا فیصلہ ہو سکتا ہے، یا پھر بیرون ملک بھی کہا جا سکتا ہے. یہ تینوں چاروں آپشن ہیں. مطلب یہ ہے کہ اڈیالہ جیل سے جو بورڈ ہے وہ چاہتا ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کا کہیں اور جگہ پہ علاج ہو. یہ میڈیکل بورڈ کا جو فیصلہ ہے جب عدالت میں آئے گا وہ بھی ہم سامنے رکھیں گے. بہرحال ابھی تو ایک خبر تھی جو میں نے آپ کو دی ہے، شاید یہ خبر آپ نے ابھی تک کسی سے نہیں سنی ہوگی. ناظرین کرام، پاکستان تحریک انصاف کا وفد جو ہے وہ بیرون ملک دورے کے اوپر موجود ہے اور اعلیٰ شخصیات کے ساتھ جو ہے وہ ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اس سے پہلے 4 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف کا ایک کارکن سے لے کر
तमाम अहदेदारान को भी बैरून मुल्क जाने से ऊपर पाबंदी लगा रखी गई। उनके नाम जो है तमाम MNA MPs के नाम जो है वो PCL में, एग्जैक्ट कंट्रोल लिस्ट में, तमाम जो रुकावटें होती हैं बैरून मुल्क जाने के लिए वो लगा रखी गई। ये पहला वफ्द है जो जनाब वहाँ पे पहुँचा है, और ये वफ्द है सलमान अकरम राजा साहब का, अली जाज भुट्टर साहब का, और उनके साथ जो इंतज़ार पजोता साहब हैं, एक दो और हैं। ये ईरान गए हैं और वहाँ पे जो तदफीन होनी थी वहाँ पे उस सिलसिले में गए और उनको जाने दिया गया। इससे पहले हम देख रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी एक कारकुन को भी बाहर जाने नहीं दिया जा रहा था। तो सूरत हाल जो है वो तब्दील हो रही। मेन चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बड़ी अहम है, वो ये है कि इमरान खान का जो मेडिकल बोर्ड है उसने फैसला कर लिया है। फैसला क्या है, ये तो फैसला जब अदालत में आएगा तभी पता चलेगा। बहरहाल खबर इस हद तक है कि इमरान खान को और बुशरा बीबी को बनीगाला, शिफा, पिम्स, तीसरा चौथा हॉस्पिटल या फिर बैरून मुल्क जो है कोई फैसला ऐसा आने वाला है। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ होगी आपके सामने जिस दिन ये फैसला आएगा। मुमकिन तौर पे अगले हफ्ते में ये बोर्ड जो है या आज या कल तक ये रिपोर्ट जमा करवाएगा, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जो है वो बड़ा फैसला कर सकती है कि जी उनको मुंतकिल करें, तो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को मुंतकिल कर दिया जाएगा। नाज़रीन, ये थी आखिरी डेवलपमेंट जो मैंने आप तक पहुँचाई। मेरे चैनल का खास ख्याल रखिएगा। आखिर में अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज़्यादा खुशियाँ दे, वो आगे खुशियाँ तकसीम कर सके। मेरे किसी जुमले से, किसी लफ्ज़ से किसी की दिल आज़ारी हो, किसी को तकलीफ़ पहुँची है तो मैं उससे माज़रत खा हूँ और माफ़ी का तलबगार हूँ। और नेक्स्ट वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।